वो नज़दीक वाले को करके दूर वाले को करके देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा ये जो चैनल जिससे जो भी वीडियो मैं आपके लिए बनाता हूँ वो मैं ऑपरेट करता हूँ कनाडा के शहर ऑटवा से। इससे पेशतर कि आज की वीडियो का मैं बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। थैंक यू। तो नाज़रीन, अब आते हैं आज की जो वीडियो मैं बनाना चाह रहा हूँ उसकी तरफ कि आज का जो टॉपिक है वो क्या है। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि जो रीसेंट टॉपिक है वो है नूर मुक़द्दम असैसिनेशन। अब ये नूर मुक़द्दम का जो कत्ल का जो मामला है वो उसकी जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशंस हैं, जो नए इंशकाफ़ात हुए हैं, अब उनमें जो मेन बात मैं आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि ज़ाहिर जाफ़र का जो फोरेंसिक टेस्ट हुआ था और केमिकल टेस्ट हुआ था उसकी बाकायदा रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। अब उन रिपोर्ट्स में ये बात अप्रूव हो चुकी है कि ये शख्स जो है वो गिल्टी है। ये दरिंदा शख्स जिसने ये घिनौना और इतना बहीमाना कत्ल किया है, अब कोई गुंजाइश ऐसी बाकी नहीं रही कि इसे सज़ा ना दिलवाई जा सके। तो नाज़रीन, यही बात मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ कि इतनी रिपोर्ट्स आने के बावजूद अगर उसको ज़ाहिर जाफ़र, जो कि इंतहाई मलून शख्स है, शैतान है, आप यकीन करें मेरे पास इतनी घिनौनी बातें हैं इसके बारे में, मैं आपको अगर बताना चाहूँ तो आप दंग रह जाएंगे कि हमारे शहरे इक़्तिदार में हो क्या रहा है। आप यकीन माने कि इस्लामाबाद में ऐसे ज़ाहिर जाफ़र जैसे शैतान, डेविल शख्सियत लोग बेशुमार हैं वहाँ पे। अब असल जो मकसद है वो ये है कि इनको ग्रैब करना और इनका वहाँ से इरेडिकेशन करना ये ज़रूरी है। ये हुकूमत वक्त का काम है, ये वहाँ की इंतज़ामिया का काम है। नाज़रीन, मैं पहले भी ये बात कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ हमारा ये लम्हा फ़िक्रिया है, ये हमारा अलमिया है कि हमारे मुल्क में पुलिसिंग है, लेकिन प्री पुलिसिंग नहीं है बल्कि पोस्ट पुलिसिंग है, जो कि इंतहाई नामुनासिब है। किसी इलाके में, पाकिस्तान के किसी हिस्से में चले जाएं, किसी शहर में, किसी देहात में, किसी भी कोने में चले जाएं, आपको वहाँ पे एक पुलिस स्टेशन मिलता है। क्यों? कि वो पुलिस स्टेशन वो पूरे हलके को कंट्रोल करता है। वहाँ पे कोई भी वारदात होती है, कोई भी फेल उस थाने की हदूद में अगर रूनमा होता है तो उस थाने का जो इंचार्ज, जो मुहतमिम होता है, उसके नॉलेज में ये बात होती है। उसके बग़ैर ये जुर्म, ये फेल, घिनौना किसी किस्म की वारदात वो उस इलाके में हो ही नहीं सकती। तो नाज़रीन, इस्लामाबाद में आप पिछले कई महीनों की हिस्ट्री उठा के देख लें
کبھی عثمان مرزا کا کیس سامنے آ جاتا ہے، کبھی کوئی اور ویڈیو ایسی وائرل ہو جاتی ہے جو کہ انتہائی معیوب ہوتی ہے۔ اب اس شخص کے بارے میں یہاں تک رپورٹ مل رہی ہیں، یہ جو خطرناک، میں تو اس کو مجرم کہوں گا، میں ملزم تو نہیں کہوں گا، کیوں کہ ساری رپورٹ اس کے اگینسٹ ہیں۔ اس لیے اس شخص کو اب کیفر کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ یہاں تک پتہ چلا ہے کہ اس جیسے کئی اشخاص نے، کئی لوگوں نے اسلام آباد میں مختلف قسم کے گروہ بنائے ہوئے ہیں، اور وہ گروہ کیا ہیں؟ وہ شیطانی کام کرتے ہیں، یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیول ورشپ ہو رہی ہے، شیطان کو پوجا جا رہا ہے۔ یہ نشہ کرتے ہیں، رقص کرتے ہیں، شراب کی محفل ہوتی ہے وہاں پہ، اور پھر ایک دوسرے کو زد و کوب بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں، اور اس قسم کی جارحیت میں وہ اپنے آپ کو محظوظ کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ بے شمار اس قسم کی محافل اسلام آباد میں رونما ہو رہی ہیں۔ وہاں یقینی بات ہے جب کہیں پہ کوئی لڑائی جھگڑا، کوئی فساد ہوگا تو بہت امکانات ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو معزز ناظرین، میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ آپ جس شہر میں، جس علاقے میں آپ رہتے ہیں، آپ وہاں پہ نظر رکھیں۔ کیوں کہ میں جس ملک میں رہتا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی جس طرح سے ہمارے ملک میں اس قسم کے گھنونے جو جرم ہیں وہ ہو رہے ہیں اور مجرم دندناتے پھرتے ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، یہاں مجھے اس قسم کی کوئی بھی جو خلفشار ہے، جو خرابی ہے، وہ مجھے نظر نہیں آتی، جس کو کہ پاکستان میں رہنے والے لوگ وہ کاپی کرتے ہیں۔ جی ویسٹ میں یہ ہوتا ہے لہٰذا ہم بھی وہی کریں گے، گو کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی ہماری ویلیوز کا، ہمارے کلچر کا، ہماری سوسائٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے باوجود میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ آپ ویسٹ کو فالو کریں، لیکن آپ اپنی اقدار کو، اپنی سوسائٹی کو، اپنے رہن سہن کو، اپنی شائستگی کو، اپنے سلیقے کو سامنے رکھیں کہ آپ کی اقدار، آپ کا مذہب آپ کو کیا کہتا ہے۔ اس لیے پھر میں بارہا دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ ارباب اختیار جو ہیں، جو ہماری حکومت ہے، اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ شہر اقتدار میں ابھی تو ایک نور کا واقعہ ہوا ہے، آنے والے وقت میں اس سے بڑے واقعات بھی ہو سکتے ہیں۔ اب ایک اور یہاں پہ بات میرے ذہن میں آئی ہے کہ وہاں پہ مختلف قسم کے مساج سینٹرز بنے ہوئے ہیں اسلام آباد میں، وہاں پہ تھیراپی سینٹرز بنے ہوئے ہیں۔ اب یہ ظاہر جعفر جو ہے، انہوں نے جو ایک سینٹر جس کا نام ہے تھیراپی ورکس، وہ تھیراپی ورکس کیا ہے؟ وہ اس میں تھیراپی ورکس میں یہ نہیں ہوتا کہ اگر کوئی ایڈکٹڈ ہے، ڈرگ ایڈکٹڈ ہے، اس کو ریہیب کیا جاتا ہے۔ وہاں بے شمار قسم کی نازیبا حرکات ہوتی ہیں، وہاں بے شمار قسم کے نازیبا افعال ہوتے ہیں۔ تو ان کی ایریڈیکیشن حکومت بالا کی، وہاں کے جو اقتدار کرنے والے لوگ ہیں، وہاں کے جو حکومتی ادارے ہیں، خاص طور پر جو وہاں کی انتظامیہ ہے، ان کا کلا کما کرنا ان کی ذمہ داری ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی نور المقدم کے کیس کے بارے میں لیٹسٹ انالیسز جو میں نے آپ تک پہنچانا تھا۔ اب نیکسٹ ویڈیو میں کوشش کروں گا، اگر کوئی نئی بات، کوئی نیا انکشاف اس کیس سے ریلیٹڈ ہوتا ہے تو وہ میں آپ کے گوش گزار ضرور کروں گا، اور میں ایک اور ویڈیو اس کیس کے بارے میں بناؤں گا۔ تو ناظرین، جاتے جاتے اس سے پیشتر کہ میں آج کی یہ ویڈیو ختم کروں، کیوں کہ ہمارا
इंडिपेंडेंस डे है, जिसे हम कहते हैं 14 अगस्त। आज हमारे मुल्क पाकिस्तान को बने हुए 74 साल हो चुके हैं और 75वें साल में हम दाखिल हो रहे हैं। मेरी आपसे, अपने नाज़रीन से यही गुजारिश है, विनती है, अपनी धरती से प्यार करें, अपने वतन से प्यार करें। बहुत प्यारा मुल्क है हमारा। जो आसाइशें, जो आराम, जो सहूलतें अपने घर में होती हैं वो परदेश में नहीं होती। हमें पता है, हम परदेश में रहते हैं, हमें पता है होम सिकनेस क्या होती है। यकीन माने, जब भी कभी हम अपने आप को एलाइनेशन में लेके जाते हैं तो हमें मुल्क की याद सताती है। मुल्क बहुत प्यारा है, जश्न आज़ादी मनाएं, लेकिन मुल्क की तरक्की को मलहूज़ रखते हुए। क्यों कि जिस नातवां शख्स ने, जिस कमज़ोर शख्स ने, जिसका नाम है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, ये मुल्क बना के दिया, आप उसकी ज़हानत, उसकी काबिलियत का अंदाज़ा नहीं लगा